हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं। मैं हूं रानिया, मैं हूं रोहन और आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रिएक्शन। तो हम आ गए आपके लिए एक न्यू वीडियो लेकर। इस वीडियो का टाइटल है मानव जीवन चक्र, द ह्यूमन लाइफ साइकिल, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा बयान। तो देखते हैं इस वीडियो में क्या दिखाया गया है। आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। कैसे बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था मोहम्मद अली मिर्जा सर की वीडियो पर रिएक्शन लेके आओ, तो आप लोगों के कहने पे मैं ये रिएक्शन दे रहा हूँ। एक बहुत अच्छा टॉपिक है। इस्लाम के हिसाब से देखते हैं कि जो इंसान का जो जीवन चक्र होता है वो कैसा होता है इस्लाम के हिसाब से। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम। इसके बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। वीडियो को लास्ट तक के देखना गाइस। और जो हमारे सब्सक्राइबर्स हो, हमको दिल से सपोर्ट करते हो, इस वीडियो को शेयर जरूर करना। व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, हर जगह इस वीडियो का लिंक को शेयर करना। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। या अय्युहन नास, ऐ लोगो, इन कुंतुम फी रैबिन, अगर तुम्हें शक है मिनल बाअथ, मौत के बाद दोबारा उठाए जाने के बारे में, फइन्ना खलकनाकुम मिन तुराब, तो बेशक हमने तुम्हें मट्टी से भी तो पैदा किया। सुम्मा मिन नुतफतिन, उसके बाद नुतफे से, मनी के नुतफे से। और ये मनी भी जो है, ये जो इंसान के जिस्म में बनती है, वो उस मट्टी की खुराक की वजह से बन रही होती है। खुराक जो इंसान खाता है वो मट्टी से आती है, तो इनडायरेक्टली इंसान भी मट्टी में से ही बन रहा है। सुम्मा मिन अलक़तिन, उसके बाद अलक़ा, आला की शक्ल में तुम्हें मां के पेट के अंदर रखा। और अलक़ा की मैं एक्सप्लेनेशन कर चुका हूं। लीच लाइक सब्सटेंस, जो की शक्ल का एक सब्सटेंस जो के यूट्रस के साथ चिपका हुआ था। सुम्मा मिन मुदग़तिन, उसके बाद बोटी की शक्ल बना दी। और बोटी भी चबाई हुई बोटी, एग्जैक्ट ये शक्ल है। अगर बोटी चबा के फेंकी जाए ना, उस पर जिस तरीके से दांतों का इंप्रेशन बना होता है ना, इस शक्ल का होता है बच्चा जबकि एम्ब्रियोनिक स्टेज पे होता है। मुखल्लक़तिन व गैर मुखल्लक़ा, तख्लीक बाज मुकम्मल हुई और बाज नामुकम्मल। यानी वो जो बोटी है, फिर उसमें से जो है ना हल्का हल्का बोटी में से कुछ इंप्रेशंस निकलने शुरू होते हैं कि यहाँ पे फिर थोड़े अरसे बाद पता चलता है अच्छा यहाँ से इसके जो है वो बाजू बन रहे होंगे, यहाँ से टांगे बन रही होंगी। और फिर आंख का जो मौजूद है वो तो बड़ा अल्टीमेट है। आंख के सुराख ही होते हैं, अचानक आंख जो है नमूदार होती है। वो खुदा की तरफ से स्पेशल है। और साइंस परेशान है कि ये तो शीशे की बनी हुई चीज है, और बोटी का दूर दूर तक शीशे के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये आंखें कहां से आ जाती है? ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मौजूद है। आखिरी वक्त तक ये आंखें जो है इनका सुराख रहता है, अचानक फिर ये नमूदार होती है। तो वो ऐसी बोटी की जिसकी कुछ तख्लीक हुई हुई थी और बास जो है वो नहीं हुई हुई थी। लिनुबय्यिन लकुम, ताकि हम खोल कर ये बात तुम्हारे सामने ले आए, यानी हम तुम्हारे खालिक हैं। वनुक़िर्रु फिल अरहाम, और हम तुम्हें रहम मादर में रखते हैं, यूट्रस में रखते हैं। मा नशाउ इला अजलिम मुसम्मा, जब तक हम चाहते हैं एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए। और वो हर एक के लिए मुख्तलिफ है। इंसान के लिए 9 महीने हैं, हाथी के लिए 22 महीने हैं, खरगोश के लिए 1 महीना है। अगर आप बैक्टीरियाज को देखें, उनकी रिप्रोडक्शन जो है वो सेकंड्स में हो रही होती है। ये अल्लाह की हिकमत है कि इसको किस तरीके से चलाना है। सुम्मा नुखरिजुकुम तिफला, उसके बाद हम तुम्हें निकालते हैं बच्चा बनाकर। सुम्मा लितबलुगु अशुद्धकुम, और उसके बाद हम तुम्हें जवानी की हद तक पहुंचा देते हैं। वमिनकुम मई युतवफ़ा, और बाज तुम में से ऐसे हैं जो पहले ही फौत हो जाते हैं, यानी जवानी तक भी नहीं पहुंचते। वमिनकुम मई युरद्दा इला अर्ज़लिल उम्र, और तुम में से बाज ऐसे हैं जो रजील उम्र, निकम्मी उम्र, बुढ़ापे की उम्र तक लौटाए जाते हैं। यानी आप समझ ले अबव 80-90। लिकैला यअलम मिन बादि इल्मिन शैआ, ताकि वो बहुत कुछ जानने के बावजूद कुछ ना जान सके। यानी बड़े बड़े फिलासफर जब बुढ़ापे की उम्र को पहुंचते हैं ना, उनको बुनियादी बातें भी याद नहीं रहती हैं। वो लोग जो अपनी जवानी के अंदर, इन दुनिया में लोग उनकी मिसालें देते हैं उनकी अकल की और फतानत की, बुढ़ापे में बिल्कुल बच्चों वाली हरकतें शुरू कर देते हैं। ये दुनिया में अल्लाह ताला ने कसपुरसी इंसान को दिखा दी कि इंसान कितना कमजोर है। यानी इंसान, ऐसे इंसान को कि अमीन एहसन इस्लाही साहब के बारे में डॉक्टर इसरार साहब ने कहा, इतने बड़े वो फिलासफर, इतने बड़े थिंकर और इतने बड़े कुरान के मुफस्सिर, कुछ मामलात में हमें इख्तिलाफ है, लेकिन बहरहाल वो गामदी साहब और डॉक्टर इसरार दोनों के उस्ताद हैं। कुरान के हवाले से उनकी खिदमत
اور تدبر القرآن جو ہے بہت بڑی خدمت ہے. یعنی مولانا مودودی کی تفہیم القرآن میں بھی جو کچھ چیزوں کی تشنگی تھی وہ آپ کو تدبر القرآن میں مل گئی. ڈاکٹر سار صاحب کہتے ہیں میں جب ان کو آخری وقت میں ملنے کے لیے گیا تو ان کی حالت بالکل یہی ہو چکی ہوئی تھی, اور میں حیران ہوا کہ یہ شخص جس کے پائے کا کوئی تھنکر نہیں تھا, کوئی مفسر نہیں تھا, جب میں اس سے پڑھا کرتا تھا, اور اب بالکل یہ بچوں والی حرکتیں. جب اس شخص کو انسان دیکھتا ہے نا اس حالت میں, پھر انسان کو یقین آتا ہے کہ انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے. وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً, اور تم دیکھتے ہو کہ زمین بالکل خشک ہوتی ہے. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ, اور جب ہم اس کے اوپر پانی نازل کرتے ہیں, اهْتَزَّتْ, تو تر و تازہ ہو جاتی ہے. وَرَبَتْ, اور پھولتی ہے. وَأَنبَتَتْ, اور اگاتی ہے. مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, رونق افروز ہر قسم کی جوڑوں کی شکل میں زمین سے چیزیں اگانا شروع کر دیتی ہے. یعنی یہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے زمین سے ان پودوں کو اگایا ہے, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایمبریو کو ماں کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ پورا بچہ بنایا. یہ وہ لائف سائیکل. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ, یہ اس لیے کہ بے شک اللہ جو ہے وہ حق ہے. وَأَنَّهُ يُحْيِي الْمَوْتَى, اور یہ اس لیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا. وَأَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ یہ مثالیں اس لیے بیان کر رہا ہے ہیومن لائف سائیکل کی اور پلانٹ کی, کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد اس طریقے سے انسانوں کو زندہ کر لے گا. اور زندہ کرنا کس لیے؟ کیا صرف یہ کوئی اگلی زندگی شروع ہونی ہے کہ ادھر بھی اس طریقے سے موجیں مارنی ہے؟ اس طریقے سے نہیں ہونا. حساب و کتاب کے بعد وہ کیا؟ وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا, اور بے شک یہ کہ قیامت کے دن کی گھڑی قائم ہونے والی ہے, کوئی شک نہیں اس میں. وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ, اور بے شک اللہ تعالیٰ اٹھائے گا ان کو جو قبروں میں ہے. یعنی یہ ہم ساری مثالیں اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ مردے بھی قبروں سے اٹھائے جائیں گے, یعنی آخرت کی تیاری شروع کر دو. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, اور لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بغیر علم کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں. وَلَا هُدَىٰ, اور ہدایت کے بغیر. وَلَا کِتَابٍ مُنِيرٍ, اور کسی روشن کتاب کے بغیر. یعنی یہاں بھی سنا کے سننی, جس کو میں کہتا ہوں ٹونی, پڑھا کے سننی نہیں, یعنی بغیر دلیل کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں عقائد. میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا, وہ جی دیکھیں جی وزیر اعظم تک کوئی ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا, پہلے کونسلر تک پہنچیں گے, پھر MNA تک, پھر جناب آپ ڈائریکٹ. اللہ کے لیے مثالیں بیان کرتے ہیں, کوئی اس کی دلیل؟ کوئی دلیل نہیں. اللہ تو کہتا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے نبی جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں آپ فرماؤ میں بالکل تمہارے قریب ہوں. اجیب الدعوۃ الداعی اذا دعان, ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. فلیستجیبوا لی وليؤمنوا بی لعلهم يرشدون, لیکن لوگوں کو بھی چاہیے کہ میری بات جو ہے مانے اور مجھ پر ایمان لائیں جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے, تاکہ وہ رشد و ہدایت پا سکیں. نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہیں. اللہ کے لیے تو کوئی پروٹوکول نہیں ہے اس حوالے سے, یہ تو پوری انسانیت کا میگنا کارٹا ہے. ہر شخص اپنے رب کے ساتھ مخاطب ہو سکتا ہے, اس کے لیے بیچ میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اعتبار سے وسیلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا طریقہ کیا ہے وہ آپ نے سکھایا ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی. اس اعتبار سے تو آپ وسیلہ ہیں. باقی یہ پنجابی والے وسیلے جو کئی ایک بنائے ہوئے لوگوں نے, یہ ایک الگ سے چیز ہے. مسئلہ نمبر 43 ہے میرا, وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل پہ, اہل سنت پاک.com پہ. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي سُلَالَةٍ مِّن طِينٍ, اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا مٹی کے جوہر میں سے. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ, اور پھر ہم نے اس نطفے کو ایک مضبوط جگہ پر ٹھہرا دیا, یعنی ووم آف دا مدر, یوٹرس کے اندر, رحم مادر میں. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً, اس کے بعد اس نطفے کو ہم نے علقہ بنایا. فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً, اور پھر علقہ کو ہم نے بوٹی بنا دیا. فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا, اور پھر اس بوٹی سے ہم نے ہڈیاں بنائی. اب یہ ایک ایکسٹرا چیز ہے جو سورۃ الحج میں نہیں آئی تھی, کہ بوٹیاں بنتی ہیں, اس میں سے ہڈی بنتی ہے, اور پھر فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا, اور پھر ان ہڈیوں کے اوپر ہم گوشت چڑھاتے ہیں. یہ ترتیب بھی سائنس کی وجہ سے ہمیں پتہ چلی ہے, اور الحمدللہ قرآن حکیم کی یہ ترتیب کو قرآن نے بھی جو بیان ہوئی تھی, اس کو سائنس نے بھی جسٹیفائی کیا ہے کہ یہ اسی طریقے سے. ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر, اس کے بعد تو ہم کوئی اور ہی اٹھان پر انسان کو اٹھاتے ہیں, یعنی روح کھونکتے ہیں. اب یہ روح جو ہے یہ میڈیکلی
یا فزیکلی ڈیٹیکٹ نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ بات ہے بچہ بنا دیتے ہیں ماں کے پیٹ میں, لیکن پھر ہم ایک اور اٹھان بچے کو اٹھاتے ہیں, وہ ایک ایسی خاص اٹھان ہے جو تمہارے نالج میں نہیں آ سکتی, وہ روح ہے. اب دیکھیں نا, بندہ وینٹیلیٹر پہ چڑھا ہوتا ہے, ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں جی میڈیکلی ڈیڈ ہو چکا ہے. یار وینٹیلیٹر پہ اس کے وہ سارا خون بھی چل رہا ہے, دل بھی چل رہا ہے, تو ڈیڈ کیوں ہو چکا ہے؟ کیا چیز ہے بیچ میں سے نکل گئی ہے؟ روح, اور روح تیرے رب کا امر ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا پھر ایک اور ہی اٹھان اٹھاتے ہیں, وہ تمہارے نالج سے باہر ہے کہ وہ کیا چیز ہے. اسی چیز کا نکل جانا ہی تو موت ہے. انسان اپنی موت کو نہیں ٹال سکتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ تم اپنی موت کو نہیں ٹال سکتے, چاہے اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بھی بند کر لو, موت نہیں ٹال سکتے. اور موت ہی سب سے بڑا پرابلم ہے. واللہ اگر موت نہ ہوتی کوئی اللہ تعالیٰ کا اوبیڈینٹ نہ ہوتا. یعنی میرا سب سے بڑا مسئلہ ہی موت ہے. اگر کسی شخص کو بتا دیا جائے کہ تجھے موت نہیں آنی ہے, تو پھر خدا کو کس نے پوچھنا ہے, خدا کی کس نے اطاعت کرنی ہے؟ یہ موت تو سب سے بڑی تلوار ہے, کیونکہ انسان کو ڈر ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا میرے ساتھ. یہ وہ ڈر ہے جو انسان کو مجبور کرتا ہے خدا کو ماننے پر, کہ یہ پرپس فل کریشن ہے. فتبارک اللہ احسن الخالقین, تو کتنی برکت والا ہے وہ اللہ جو اتنی بہترین خلقت فرمانے والا ہے, سب سے بڑھ کر بہتر تخلیق فرمانے والا ہے. ثم انکم بعد ذلک لمیتون, اس کے بعد تم موت کا شکار ہو جاتے ہو. ثم انکم یوم القیامت تبعثون, پھر اس کے بعد قیامت والے دن تمہیں اٹھا بھی دیا جائے گا. یعنی اب تو کہتے ہیں نا کہ مر جائیں گے, مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. یعنی مر کے بھی تو جان نہیں چھوٹ رہی نا. اللہ تعالیٰ مانتا ہے مرنے کے بعد دوبارہ تمہیں زندہ کر لیں گے, تو دوبارہ زندہ کریں گے تو کیا ہوگا, وہ اگلا ریفرنس ہے سورہ الدہر آیت نمبر 1-4. هل اتى على الانسان حين من الدهر, کیا انسان پہ زمانے میں طویل وقت ایسا نہیں گزرا, لم یکن شیئا مذکورا, کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا. اب اس کی تفسیر ہے بہت زیادہ ہے, اس میں بعض ایوولوشن کی طرف بھی گئے ہیں اور چیزوں کی طرف, میں اس کو سکپ کر رہا ہوں. بہرحال انسان پہ طویل وقت ایسا گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا. اللہ کے پاس اس کی روح تو موجود تھی, لیکن خود کوئی قابل ذکر شے نہ تھا. انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج, بے شک ہم نے انسان کو مرد اور عورت کی ملی جلی منی سے پروڈیوس کیا. نبتلی, تاکہ ہم انسان کو آزمائیں. فجعلناہ سمیعا بصیرا, تو ہم نے اسے سنتا اور دیکھتا کر دیا. یہ اعضاء ہم نے کس لیے دیے؟ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, بے شک کان, آنکھیں اور عقل, اس کے بارے میں تمہیں پوچھا جائے گا. ان کو استعمال کر کے حق بات تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ انا ہدیناہ السبیل, بے شک ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے. اما شاکرا و اما کفورا, اب چاہے شکر گزاری کی روش اختیار کرو چاہے نہ شکری کی. یہ آیت جو میں اکثر مسئلہ تقدیر میں بھی کوٹ کرتا ہوں کہ اللہ نے حق اور باطل بتا دیا, اب انسان کی مرضی حق کو قبول کرے یا باطل کو. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو مرضی کرتا رہے اینڈ میں بھی جو مرضی کو ہو جائے گا, اس طرح نہیں ہوگا. وہ ساتھ ہی بات آگئی, انا اعتدنا للکافرین سلاسلا, بے شک ہم نے انکار کرنے والوں کے لیے, یہ کافر پنجابی والا نہیں عربی والا, چاہے عمل سے انکار کیا, چاہے عقیدے سے انکار کیا, چاہے خدا کو ماننے سے انکار کیا, چاہے خدا کی ماننے سے انکار کیا, اس کے لیے سلاسلا, اس کے لیے ہم نے زنجیریں بنائی ہیں. واغلالا, اور طوق, وسعیرا, اور دوزخ کی آگ. ولیعوذ باللہ تعالی. تو میرے بھائیو, انسان اللہ تعالیٰ کی سب سے سیریس کریشن ہے, یہ مقصد کے لیے پیدا ہوئی ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں ویسے ہی پیدا کر دیا. وانکم الینا لا ترجعون, اور تمہیں مر کر ہماری طرف نہیں لوٹنا. میرے بھائیو, موت بہت بڑی دھمکی ہے, یہ انسان کو مجبور کرتی ہے. اور وہ آیت یاد رکھیں, سورۃ الاعراف آیت نمبر 179, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, اور بے شک جن اور انسانوں کی اکثریت پیدا ہی ہم نے دوزخ کے لیے کی. بڑی سخت, لیکن جان بوجھ کر نہیں. ہم نے ان کو آنکھیں دی تھی, یہ دیکھتے نہیں, کان دیے تھے, سنتے نہیں, عقل دی تھی, استعمال نہیں کرتے, دل کو استعمال نہیں کرتے. اولئک کالانعام بل هم اضل, یہ چوپایوں کی مانند ہے بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں, جو ان انسٹرومنٹس کو استعمال کر کے خدا تک نہیں پہنچتے. اللہ نے کسی پر ظلم نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے اکاؤنٹیبل ٹھہرا لیا ہے ہر شخص کو یہ تمام چیزیں دے کر. تو انسان بڑی سیریس کریشن ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم خدا کو سیریس نہیں لیتے, لیکن اللہ نے سب سے زیادہ سیریس جسے لیا ہے وہ انسان ہے. یعنی اللہ نے پیغمبر بھیجے, کتابیں بھیجی,
फिर हमारी जिबिल्लत के अंदर हक और बातिल की तमीज रखती। आज भी हॉलीवुड की फिल्म के एंड पे ना सच की जीत दिखाई जाती है, झूठ की जो है वो शिकस्त दिखाई जाती है। यानी हमारी इंस्टिंक्ट में मौजूद है कि सच बोलना अच्छा, झूठ बोलना बुरा है। नबी की तालीमात के बगैर हर इंसान को पता है कि धोखा देना बुरा और खैर ख्वाही करना अच्छा है। इस ह्यूमन इंस्टिंक्ट की वजह से अल्लाह ताला की बारगाह में इंसान अकाउंटेबल है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को बड़ा सीरियस लिया है, इंसान भी अल्लाह ताला को सीरियस ले ले तब बच सकता है। बाकी अब वो जो इशू है वो बड़ा सख्त है कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी बड़ी तकलीफ और मुसीबत में डाला है, यानी मुझसे पूछे बगैर मुझे पैदा कर दी। इसका जवाब फिर कुरान में अल्लाह ताला ने बिल्कुल सीधा सीधा जवाब दिया है, सूरतुल अंबिया नंबर 23, ला युसअलु अम्मा यफअल व हुम युसअलून। अल्लाह को कोई पूछ नहीं सकता कि उसने ये काम क्यों किया, और जो वो करते हैं अल्लाह ताला उनसे पूछने वाला है। पर ये मसला तकदीर बड़ा गंभीर मसला है, और मैंने अल्लाह ताला के फजलो करम से बड़ी मेहनत के साथ कुरान हकीम से 50 क्रॉस रेफरेंसेस लेकर 200 आयात की रोशनी में मसला तकदीर रिकॉर्ड करवा दिया है। 6.5 घंटे के अंदर मेरे 4 लेक्चर्स हैं। मसला नंबर 103, 104A, 104B। वैसे तो वीडियो बहुत यार रियली इतना इंटरेस्टिंग वीडियो था रियली। मतलब ना कुरान शरीफ में ऐसी ऐसी चीज लिखी है कि जन्म कैसे होता है, कैसे बनाया जाता है, बॉडी में कैसे बच्चे बनते हैं, ठीक है। और तो ये सब चीज देख के ना और ज्यादा ऐसा, जो मैं कल एक इंटरव्यू देख रहा था, एक एथिस्ट था, ठीक है, वो किसी भी चीज को नहीं मानता था, और ठीक है, तो वो एक लेक्चर दे रहा था कि यार मैं 32 साल से ये सब चीजों को मानना बंद कर दिया हूँ, ठीक है, मैं नहीं मानता कि कोई हमारा क्रिएटर होगा, बस ऐसे ही जन्म हुआ और सब पैदा हुए, ऐसे ही रिसर्च चलता गया, ये वो बहुत सारे चांद और सूरज की बातें कर रहे थे वो, ठीक है। तो मैं ना, मेरे को अभी वो पॉइंट एकदम याद आ गया कि यार आप खुद ही सोचो, ठीक है, सबसे पहले जो मतलब जो इंसान आए, ठीक है, आदम एंड हवा, ठीक है, उनसे ही पूरे दुनिया के लोग पैदा हुए, जितने भी इंसान है, ठीक है। तो यार उनको कौन बनाया है, और हमको आप खुद सोचो, चलो उनको छोड़ दो, ठीक है, आप खुद सोचो जो एथिस्ट होते हैं कि आपको कैसे पैदा हुआ, आप कैसे पैदा हो सकते हो जब तक कि कोई एक सुपर पावर नहीं होगा, ठीक है, हमें इस लाइफ में दुनिया में लाएगा नहीं, ठीक है, तो हमारा हम कैसे पैदा होंगे, कैसे, मतलब अपने आप ही कोई साइंटिस्ट पैदा हो जाएगा और वो एकदम से इंसान बनाने लग जाएगा। तो ये एक सोचने वाले एक नॉर्मल सा बात है। किसी फल का बीज है, अगर आप उसको सिर्फ खाली रख दोगे तो वो नहीं हो, मतलब उससे कुछ पौधा नहीं निकलने वाला। लेकिन आप उसको, मतलब जो उसका प्रोसेस है, मिट्टी में डालो, पानी डालो, ठीक है, जो जो चीजें उसको लगेगी वो सारी चीजें करोगे तभी वो एक पौधा बनेगा। तो इसका मतलब ये है कि खुद से कोई चीज नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ पावर है, क्रिएशन है, मतलब क्रिएटर है जिसने बनाया है हर चीज को। और एक चीज मैं ये बोलूंगी कि ये जो इसमें बच्चे वाला जो पूरा दिखाया गया, जो कुरान शरीफ में एक एक चीज है कि वो मतलब स्टार्टिंग कैसे है ना, और फिर कैसे क्या क्या चीजें, मतलब स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें जो कुरान शरीफ में बताई गई है कि बच्चा कैसा बनता है, फिर वो कैसे पैदा होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें साइंस प्रूव करती है और ये बोलती है कि बिल्कुल यही चीज जो कुरान शरीफ में लिखी गई है वही सेम चीज, मतलब प्रोसेस है बच्चे का बनने का पेट में। तो ये सारी चीजें देखकर बहुत से ऐसे साइंटिस्ट है जिनको, मतलब 3-4 साइंटिस्ट है बहुत बड़े, वो यही रिसर्च करने के बाद उनको पता चला कि कुरान शरीफ में पहले से ये सारी चीजें लिखी है, तो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। वीडियो हम देख चुके हैं, ठीक है। और इतनी परफेक्ट चीज, वो भी 1400 साल पहले, जब कोई साइंस का नामो निशान नहीं था, उस टाइम पे कैसे आ सकता है लिखना बहुत ही ये मतलब क्लियर है कि ये कोई इंसान नहीं लिख सकता। और ये इंसान की बताई हुई किताब हो ही नहीं सकते। ऐसे बहुत सारे हमारे जो नबी हैं उनको ही बोलते हैं कि उनकी लिखी हुई है, तो यार ये इतना रिसर्च कैसे कर सकते हैं, उस समय टेक्नोलॉजी नहीं था। और चलो चांद तारे की एक चीजें दिखती थी तो कोई लिख सकता था, हाँ एक सूरज है, एक चांद है, लेकिन पेट के अंदर की चीजें और बच्चा कैसा बनता है, कैसे क्या होता है, ये सारी चीजें, और सिर्फ एक ही चीज है नहीं, ऐसे बहुत सारी मतलब कुरान शरीफ में चीजें हैं जो कि साइंस पढ़ोगे ना तो आप खुद ना शॉक हो जाओगे कि हैरान हो जाओगे कि इसमें कैसे लिखा है यार। और एक चीज बहुत सही बात बोले इंजीनियर अली मिर्जा सर का, मेरे को बहुत अच्छा लगा ये चीज कि यार मौत है ना, जो मौत को कोई नहीं रोक सकता। आजकल आप देखोगे मार्केट में बहुत सारे ऐसे बाबा हैं जो
जो ना दावा करते हैं हम मेरे पास सुपर पावर है, मैं एक बोलते हैं कि भगवान का अवतार हूँ, ठीक है, मेरे को ऊपर वाले ने भेजा है, ऐसा हर रिलीजन में भगवान का नाम लेके बोलते हैं कि हम उनसे बात करते हैं, हमारे अंदर भगवान आते हैं। तो यार ये अगर भगवान आते, ठीक है, किसी की बॉडी में, तो भाई वो कैसे मर सकता है? वो तो इंसान अमर होता, ठीक है, उसका लाइफ मतलब खत्म ही नहीं होता। तो यार मौत से ही पता चलता है कि यार कोई हमारे जो क्रिएटर है, ठीक है, तो ये इंसान जो बोलते थे, बहुत सारे ऐसे चीज हैं, पहले भी बहुत खुदा होने का दावा करते थे बहुत से लोग, ठीक है, लेकिन उनकी भी मौत आई है। तो ये प्रूफ होता है कि यार क्रिएटर तो है रियली में। और एक चीज जो इस मतलब इस वीडियो का जो मेन पॉइंट था कि लोग ये बोलते हैं कि जैसे इस्लाम में बोला जाता है कि, और कुरान शरीफ में भी बोला गया है कि मौत के बाद मतलब अल्लाह जो है वो बोलते हैं कि मौत के बाद मैं फिर से तुम्हें जिंदा करूंगा, मतलब जो भी चीजें तुमने की है उस चीजों को पूछने के लिए। तो बहुत से लोग इस चीज पे बोलते हैं कि ऑब्जेक्शन करते हैं कि मौत के बाद जिंदगी कहाँ लिखा है, मतलब क्या प्रूफ है, कोई मर के तो नहीं आया है। तो ये सिंपल सी चीज है, जो क्रिएटर एक बार आपको इतने दे सकता है जिंदगी, तो वो दोबारा वो क्रिएटर है, वो कुछ भी कर सकता है। और एक और इसकी जो एक लाइन थी कि हम क्रिएटर से नहीं पूछ सकते कि वो जो भी करते हैं वो क्यों करते हैं। क्रिएटर हमसे पूछ सकता है कि मतलब हर चीज के लिए सवाल कर सकते हैं, लेकिन हम क्रिएटर से ये सवाल नहीं कर सकते। सो गाइस, आप क्या सोचते हो इस वीडियो के बारे में, और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव यू गाइस।